पंजाबी पिदर सिंध की औलाद है उर्दू, पूरब से पश्चिम हिंद में शहजाद है उर्दू, तामिल से सरे तिब्बती बुनियाद है उर्दू, बंगाल और बिहार इज़्ने अलमजाद है उर्दू, हिंदी की ब्राह्मण को क्लियर नहीं वजदान, वहदत की इकाई हुई उर्दू बिला उन्वान। थे जामे जहां नामा के बानी हरी हरदत, ये अव्वली अखबार था उर्दू का महूरत, 1822 की ये हिंदी बसीरत थी हिंदू मुसलमान की वहदत की अलामत। तारीख के पन्नों पे है महफूज अवध अखबार, 1858 में था मुंशी नवल इजहार, 1858 में था मुंशी नवल इजहार। मुंशी दिया नारायण निगम का था ज़माना, ये उर्दू अदब का था गरां कद्र खजाना, 4940 प्लस नज़्मे शबाना, वो 300 मुंशी के मज़ामीन तो लाना। मुंशी का विजन नफरती अंग्रेज परे था, इखलास से उर्दू का हर एक काम करे था, इखलास से उर्दू का हर एक काम करे था। थे चंद्र जी राम और समय उर्दू सुहाना, दिल्ली से थे साइंस के उस्ताद ज़माना, कुरान के सादीन की तहसी शरीफाना, शेवा था बनात और निसा तबका पढ़ाना, सरकार ने एक खिलतपन पार्च और नक़द दिया खूब, उर्दू के फ़रोग और तरक्की के थे महबूब। 1919 में लाहौर से प्रताप, कृष्ण महाशाह चरखे लिसानी के थे महताब, अंग्रेज़ हुकूमत के मुखालिफ हुए बेताब, उर्दू की मोहब्बत में रहे आहनी आसाब, प्रताप ने लाहौर में दिल्ली किया यकजा, कृष्ण महाशाह चरखे बहिश्ती थे सितारा, कृष्ण महाशाह चरखे बहिश्ती थे सितारा। लाहौर से खुशहाल के मिलाप की तारीफ, उस मर्द जफा कैश की हर लब पे है तौसीफ, और देश बधू गुप्ता के उस तेज की तसनीफ, अंग्रेज नहीं कर सका उस पेज में तहरीफ, हिंदू ने उरूस उर्दू को जी जान से सवारा, भारत में गिरा है न गिरेगा ये मीनारा, भारत में गिरा है न गिरेगा ये मीनारा। कृष्ण जी प्रेमचंद्रो राजेंद्र बेदी, जगदेश सुरिंदर भी हैं उर्दू चमक हस्ती, चकबुस्त मलिसानी तलुक और हैं गोपी, बर्राज कंवर सैन गया सिंध जी कैफी, साहिर की असीर अमृता सब जिन के प्रीतम, जंबीर अमरचंद मदन चावला शबनम। आज़ाद जगन्नाथ हैं उर्दू के वतन नाज, गोरखपुरी उस्ताद फिराक आप चमन नाज, गुलजार न होते तो कहाँ नौशा कहाँ मीर, साहिर नहीं होते तो कहाँ रांझा कहाँ हीर, जावेद के अख्तर से तखय्युल में उजाला, मजरूह शकील आप हैं महताब का हाला, आज़म गढ़ी कैफी से नशीली हुई धरती, हसरत तेरे लफ्ज़ों से खुले जन्नती खिड़की, कोयल सरा मशहूर लता जाने हया तुम, जौन एलिया जन्नत में तुझे सुन के हैं गुमसुम, दानिश्वरो बैठे हुए हम चाक गरीबा, तहजीब व तमद्दुन भी तवारीख भी यकसां, शक्लें भी वही लहजे वही और वही मौसम, जब बात बिगड़ती है निकल आते हैं एटम, क्या सरज़माने हिंद को नापाक करे हम, क्या हिंद की दुख्तर के सरों खींच ले परचम। क्या ताज महल काशियो ननकाना खुद ही ढाएं, तामीर शुदा अपना तमद्दुन भी मिटाएं,
کیا کھیت کی ہر کوکھ سے نکلے گا سیاہ تار؟ کیا آگ کے گولوں سے زمین ہوگی بھسمگار؟ دنیا کی چمنزار زمینوں کو سکھا کر خوش ہونا ہے کشمیر کو ہم ماس بنا کر، اجداد کی تاریخ پہ تیزاب گرا کر، آبا کے محلات کی اینٹوں کو دودھ چھڑک کر کھڑی فصلوں کو جلانا، یہ ایٹمی طاقت گل گل کو نہ دکھانا، کیوں حشر سے پہلے ہی یہاں حشر برپا، اس فرش کے تیور سے وہاں عرش بھی تڑپا، پھر دیکھا صراط آگے تھا دو گام جہنم، اس آگ تماشے سے فنا ہوتے تھے دمخم، آدم پہ برستے ہوئے خونخوار فرشتے، بچنے کے لیے پتلی گلی کے نہ تھے رستے، سوچا تھا ابس حشر میں یہ پل کا تکلف، ہم بھاگ کے دوزخ ہی کے ہو بیٹھے مکلف، معاً ہمیں آواز سنائی دی کہ پکڑو مایوس ہے دہلیز جہنم اسے جکڑو، منہ پھٹے مگر اپنا ہے جنت میں بٹھاؤ، دوزخ سے بچا ہے میں گلفام پلاؤ۔ دیکھا وہاں دنیا کے سبھی بیٹھے تھے سفاق، جو چھین کے کھا جاتے تھے مظلوم کی خوراک، انسانی عدو تاجر و افسر وہ سپاہی، کعبے کے مسافر کوئی کاشی کے بھی راہی، چنگیز و ہلاکو کے کریں ہٹلر و مودی، اجلاس میں فرعون تھا راون تھا نتن یاہو یہودی، تھا سامری نادر بھی ابو جہل و یزیدی، غدار تھا جعفر کوئی صادق تھا پلیدی۔ نے کہا میں کس لیے اس بزم میں شامل، فرمایا سخنور کے نمائندہ ہو کامل، اعلان ہوا لوٹ لو جنت کے مزے سب، ابلیس کے سائے میں بڑو مشتری سو اب، بولے وہاں اردو کی اجازت نہیں ہوگی، اردو میں محبت ہے محبت نہیں ہوگی، پیدائشی گونگوں کو اشاروں کی زبانی، اعمال کو جانچے گا خدا غیر لسانی۔